अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फ़ज़ल करम से खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आपको हर मुसीबत हर परेशानी से हिफाजत फरमाए। अल्लाह आपके जान में माल में आबरू में बरकत अता फरमाए। अल्लाह आपकी ईमान की हिफाजत फरमाए। अल्लाह आपसे राज़ी हो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे माइयों, मेरे बहनों, मेरे भाइयों और बुज़ुर्गों, आज का हमारा है मुज़ाकरा। मुज़ाकरा इस बारे में है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ज़बान से खैर की बात निकलवाई। हम जब सफ़र करते हैं तो सफ़र के अंदर निकल जाते हैं और फिर सफ़र के अंदर हमारे साथ आसानी का मामला नहीं होता है, हम परेशान हो जाते हैं। यह हमने इस बारे में सोचा नहीं है। इंशाअल्लाह ताला मैं आपको इस चीज़ के बारे में बताता हूँ। हम जब सफ़र करें तो पहले सफ़र से पहले 2 रकात नफिल पढ़ लें और फिर अल्लाह से मांग कर जाए कि अल्लाह हमारे साथ, हम जब सफ़र कर रहे हैं, अल्लाह हमारा सफ़र आसान फरमा दे, हमारे साथ आसानी का मामला अता फरमा दे, या अल्लाह हमारे साथ खैर का मामला अता फरमा दे। और बावजू और फिर घर से निकले, वो बावजू तो रहना ही है, क्योंकि वज़ू रहेंगे तो वज़ू करने के बाद ही हम 2 रकात नफिल पढ़ेंगे। फिर घर से निकलने के बाद में हमें बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अला ला हौला वला कुव्वता ये दुआ पढ़नी है और आयतुल कुर्सी पढ़नी है। फिर हम अगर गाड़ी के अंदर सफ़र करें या ट्रेन के अंदर सफ़र करें तो हमने इस चीज़ के बारे में कभी सोचा नहीं है। हम जब गाड़ी के अंदर सफ़र करते हैं या ट्रेन के अंदर सफ़र करते हैं तो हमें सीट वगैरह मिलती नहीं है। तो हमें चाहिए कि हमें अगर सीट नहीं मिले तो हमें क्या करना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला मैं आपको इस चीज़ के बारे में बताता हूँ। हम जब बस स्टैंड चले जाएं या रेलवे स्टेशन जाएं तो हमें सूरह कुरैश पढ़ना है 7 मरतबा। सूरह कुरैश 7 मरतबा पढ़ना है। आपको मैं बता देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ फलियअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअ व आमनहुम मिन खौफ। ये सूरह कुरैश है। इसको हमें 7 मरतबा पढ़ना है। हम जब 7 मरतबा पढ़ लेंगे फिर हम गाड़ी के अंदर बैठेंगे, ट्रेन के अंदर बैठेंगे, जो भी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे लिए आसानी का मामला कर देगा। और तीसरा है कि कई बार ऐसा होता है कि कई बेचारे होते हैं, किसी पास पैसे वगैरह या जो भी हो, सोना वगैरह होता है, तो उनका खो जाता है या कहीं भूल जाते हैं तो वो बेचारे परेशान हो जाते हैं। माइयों बहनों और भाइयों जो भी है परेशान हो जाते हैं और वो किसी अपने ऊपर बहुतान लगाना शुरू कर देते हैं कि इसने मेरे पैसे लिया है या इसने लिया है। शक की नज़र से वो देखता है और उसका जो जहन वो दिमाग करना बंद कर देता है, वो परेशान हो जाता है, क्या करूं मैं। तो इस चीज़ के बारे में इंशाअल्लाह ताला मैं बताता हूं। अगर हमारे पास पैसे हो, कुछ भी चीज़ हो, अगर खो जाए और खो जाने के बाद में अगर हम कहीं भूल जाएं, कहीं रख कर भूल जाएं, तो हमें क्या करना चाहिए। हमें सूरह वद्दुहा पढ़ना है 7 मरतबा। वज़ू करने के बाद में 7 मरतबा पढ़ना है। 7 मरतबा पढ़ने के बाद में इसके अंदर ववजदक ज़ाल्लन फ़हदा, इसको 3 मरतबा पढ़ना है। और 7 मरतबा वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुका वमा क़ला, इसको पूरी सूरत को 7 मरतबा पढ़ना है। और ववजदक ज़ाल्लन फ़हदा, इसको 3 मरतबा पढ़ना है। फिर हमें अल्लाह से मांगना है इंशाअल्लाह ताला हमारी कोई चीज़ खो गई है या पैसे वगैरह जो भी अगर खो गई है, या तो वो चीज़ मिल जाएगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें वो चीज़ लौटा देंगे, अल्लाह के हुक्म से वो चीज़ मिल जाएगी। अगर नहीं भी मिली तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बेहतरीन चीज़ से ज़्यादा अता फरमाएंगे। और जिसने अगर वो चीज़ ली है, छुपा लिया है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
کہ اس کے دل کے اندر گھبراہٹ پریشان ہو جائے گی، پھر وہ چیز خود دے کر جائے گی۔ وہ اگر وہ چیز نہیں بھی ملی تو اللہ رب العزت اس کو بہت ہی بڑی بہترین اور چیز عطا فرمائے گا۔ ہماری کوئی اگر چیز کھو جاتی ہے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، غمگین ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں۔ اللہ کو مایوس بندہ پسند نہیں ہے۔ ہاں، مایوس نہیں ہونا چاہیے، غمگین نہیں ہونا ہے، پریشان نہیں ہونا ہے۔ اگر ہماری اب کچھ بھی چیز کھو جائے تو ہمیں 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد میں سورہ والضحیٰ پڑھنا ہے، 2 رکعت نفل سورہ والضحیٰ پڑھنا ہے، پھر اللہ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ تعالی وہ چیز مل جائے گی۔ ہاں، اور یہ جو چیز بتا رہا ہوں، اس کو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے معاف کرنا، اللہ کے لیے، اللہ کے رضا کے لیے، اور اس کو شیئر کرنا ہے اور لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، اور بیل آئیکن کے اندر اس کو لکھنا ہے، لکھ کر بتانا ہے، اور اس کو جتنے بھی آپ نے جو گروپ کے اندر جوڑ رکھا ہے ان کو سب کو بھیجنا ہے۔ ایک دیکھو میری درخواست ہے خصوصی، ہمیں جب چیز کا معلوم ہے، ہر چیز کا کہ بھائی سامنے کھڈا ہے، ہمیں اس راستے سے جائیں گے تو اس کھڈے کے اندر گر جائیں گے۔ اگر کوئی اناڑی ہے بیچارہ، اس کو پتہ نہیں ہے، اس کی تو ہم نہیں کہہ سکتے تھے۔ اللہ غفور رحیم ہے، رحم کرنے والا ہے، کریم ہے، وہ معاف کر دیتا ہے۔ اگر ہم سے کچھ غلطی ہو جائے، ہم سے گناہ ہو جائے، ہم تو سب گناہ گار ہیں، ہم سے گناہ ہو جائے تو اللہ سے مانگ لے، اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے توبہ کرے، اللہ تو مجھے معاف کر دے۔ اللہ جو 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے، ہم سے اگر کوئی گناہ ہو جائے تو اللہ کے لیے اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے توبہ کرے۔ میری ایک درخواست ہے، خصوصی ریکویسٹ ہے، آپ اس بات کو ذہن کے اندر رکھ لے، اس بات کو کہ ہم واٹس ایپ پر اندر گانا وغیرہ لگاتے ہیں، کبھی کیا لگاتے ہیں، غیر محرم کی فوٹو لگاتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے اگر پکڑ آ جائے گی کل قیامت کے دن نہیں، مرنے سے پہلے پکڑ آ جائے گی اللہ کی، تو اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے توبہ کریں، اور 5 وقت کی نماز اہتمام کے ساتھ پڑھیں، اور قرآن شریف کی تلاوت کریں، اور اللہ کے احکام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزاریں، اور سب سے محبت کیجئے۔ دل کے اندر جو بغض بھرا ہوا اس بغض کو نکال دیجئے، اپنے دل کے اندر جو گندگی بھری ہوئی ہے اس گندگی کو نکال دیجئے، دل کو صاف کر لیجئے، اور اللہ سے مانگے، پوری امت مسلمہ کے لیے مانگے، اور 5 وقت نماز اہتمام کے ساتھ پڑھے، کلام پاک کی تلاوت کرے، اللہ کا ذکر کرے، کیونکہ اگر یہ نقلی آنکھیں بند ہو جائے گی تو ہم نے ایک سبحان اللہ کہنا کہ بھی ہم محتاج ہو جائیں گے۔ ہاں، ہم جتنا سبحان اللہ کہیں گے، سبحان اللہ ہمیں ذکر کرنا چاہیے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے، چلتے پھرتے۔ ہاں ٹھیک ہے، اس چیز کا خاص دھیان سے رکھنا ہے۔ دیکھو میں آپ کو بار بار بولتا ہوں، ہمیں واٹس ایپ سے ان چیزوں سے بچنا ہے۔ اگر ہم واٹس ایپ چلاتے ہیں تو منع نہیں ہے، چلاؤ، لیکن ان چیز کے اندر ہم واٹس ایپ کے اندر گانا وغیرہ لگاتے ہیں تو دیکھو یہ کل اس کی پکڑ ہوگی، ہاں اس کی پکڑ ہوگی، اس کو آپ کو خاص طور سے دھیان رکھنا ہے۔ ہاں، کیونکہ اگر وہ دیکھے گا تو وہ اس کا گناہ آپ کے اوپر آئیں گے، وہ دیکھے گا اس کا گناہ آپ کے اوپر آئیں گے۔ ہاں، تو آپ کو اس چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ اگر آپ کو کچھ چیزیں بھیجنی ہیں تو اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں بھیجو، قرآن شریف کی تلاوت بھیجو، اللہ کا ذکر جو بھی ہے وغیرہ وہ چیزیں بھیجتے رہو، کوئی دقت نہیں ہے۔ اور اس کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا، اپنے جو رشتہ داروں کے اندر، گروپ کے اندر آپ نے اپنا نمبر جوڑ رکھا ہے، سب کو بھیجنا ہے، کیونکہ یہ اگر دیکھے گا تو وہ اس چیز کو، اس ویڈیو کو دیکھ کر وہ عمل کرے گا تو آپ کو ثواب ملے گا، آپ کو صدقہ جاری ملے گا۔ آپ کو میں ہر بات اس چیز کے بارے میں بولتا ہوں، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، اللہ کے لیے، اللہ کے رضا کے لیے مجھے معاف کر دینا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔